अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। सम्मानित दर्शकों और प्रिय विद्यार्थियों, हमारी आज की सभा शिक्षात्मक पाठ्यक्रम की श्रृंखला जनाजे के नियम से संबंधित है। आज हम मय्यत को कफन देने के संबंध में इस्लाम में क्या नियम है, क्या विधि है, क्या परंपरा है, क्या आदेश है, इसकी चर्चा करेंगे। मय्यत को नहलाने के बाद, स्नान कराने के पश्चात, जब नहलाने का समापन हो जाए तो उसको कफन पहनाना ज़रूरी है, आवश्यक है। अल्लाह के संदेशा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इसका आदेश दिया है। इसका प्रमाण वो हदीस है जिसमें एक हाजी के साथ जो दुर्घटना हो गई थी कि उनकी ऊँटनी ने उन्हें पटक दिया था, वो अपनी ऊँटनी से गिर पड़े थे। तो अल्लाह के संदेशा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कफन दफन और जनाजे से संबंधित जो आदेश दिए थे, उसमें एक आदेश ये भी था, वकफ़िनू, और इनको कफन पहनाओ। इस हदीस का उल्लेख इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम आदि ने किया है। तो कफन पहनाना आवश्यक है, फ़र्ज़ है। दूसरी बात ये जानने की है कि कफन पे जो खर्चा आए, कफन जितने कीमत की हो, वो मय्यत के छोड़े हुए माल में से होना चाहिए। असल ये है कि कफन का कपड़ा या कफन की कीमत मय्यत के छोड़े हुए माल में से होना चाहिए। यदि उसने इतना ही माल छोड़ा है जिससे उसे कफन दिया जा सके, तो उसे उसी माल से कफन दिया जाएगा। इस संबंध में खब्बाब पुत्र अरत रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस है। कहते हैं, हमने अल्लाह के संदेशा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत की। अल्लाह की राह में अपना घर बार, धन दौलत सब कुछ छोड़ दिया। हमारा उद्देश्य था कि अल्लाह की प्रसन्नता हमें प्राप्त हो जाए। अल्लाह मालिक पर हमारा बदला लाजिम हो गया, और अल्लाह तो बहुत अता करने वाला है, देने वाला है, ज़रूर अल्लाह देगा। कहते हैं कि हम में से कुछ लोग ये दुनिया छोड़ के चले गए, और दुनिया में जो अल्लाह बदला देने वाला है उसमें से वो कुछ खा ना सके। अल्लाह दुनिया में भी देता है, और दुनिया से जाने के बाद आखिरत में तो है ही है, यकीनी तौर पर। तो कहते हैं कि कुछ लोग दुनिया से चले गए और दुनिया में इसका कोई बदला वो नहीं खा सके। उन्हीं में से एक व्यक्ति मुसाब पुत्र उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु थे, जिन्हें उहुद के दिन मार डाला गया, शहीद कर दिया गया, और उनके पास कफन देने के लिए मात्र एक चादर के सिवा कुछ नहीं था, और वो चादर भी इतनी बड़ी नहीं थी जिससे पूरे शरीर को ढाका जा सकता। छोटी सी चादर थी कि जब उसे सर पे डाला जाता तो पाँव खुल जाते, और पाँव पे डाला जाता तो सर खुल जाया करता था। तो अल्लाह के संदेशा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये स्थिति देखकर ये आदेश दिया कि सिर को ढांक दो, और सिर की ओर से जितने शरीर के जितने भाग तक कफन का ये वस्त्र पहुंच जाए उसे ढांक दो, और
पैर का जितना भाग खुला रह जाए उस पर इज़खिर नामी घास या कोई और घास डाल दो। तो कहते हैं कि उन्हें दुनिया में अपना कोई बदला नहीं मिला। लेकिन हम में से कुछ ऐसे भी लोग हैं कि जिनका वृक्ष, जिनका पेड़ फल देने लगा और आज वो अपने पेड़ का फल तोड़ के उसे खा रहे हैं और उससे आनंदित हो रहे हैं। इस हदीस का उल्लेख इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम और आदि ने किया है। तो ये रहा दूसरा मसला। अगली बात यह है कि कफन के संबंध में होना ये चाहिए कि वो मुनासिब हो, उचित हो, पूरे बदन को ढकने के लिए अच्छा हो, लंबा बड़ा हो, इतना काफ़ी हो, पर्याप्त हो, पूरा शरीर उससे ढक जाए। इस संबंध में जाबिर पुत्र अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस है कि अल्लाह के संदेष्टा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन खुतबा दिया, भाषण दिया और अपने एक सहाबी की चर्चा की कि जो दुनिया छोड़ चुके थे, जिनकी मृत्यु हो गई थी और उन्हें यूं ही आम सा कफन दे दिया गया और रात ही में समाधि में, कब्र में दफन कर दिया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी मनाही फरमाई। आपने इस बात से रोका कि किसी व्यक्ति को रातों रात ही दफन कर दिया जाए, उसका जनाजा पढ़ना चाहिए, सलाते जनाजा अदा करनी चाहिए। हाँ, अगर कोई मजबूरी है तो अलग बात है, मजबूरी के समय ऐसा किया जा सकता है, लेकिन मजबूरी के बिना किसी व्यक्ति को रात में और यूं ही जनाजा पढ़े बिना दफन करना उचित नहीं है। अल्लाह के संदेष्टा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा कफ़ना अहदुकुम अखाहु फलयुहसिन कफना इन इस्तता। जब तुम में से कोई व्यक्ति अपने भाई को कफन दे तो उसे अच्छा कफन पहनाए अपनी शक्ति के अनुसार। इस हदीस का उल्लेख इमाम मुस्लिम ने किया है और इस हदीस में जो ये बात कही गई है कि अच्छा कफन पहनाए, अच्छा कफन पहनाने का अर्थ यह है कि मुनासिब हो, उचित हो, साफ सुथरा हो, मोटा हो, ऐसा बारीक ना हो कि शरीर उसमें से झलके दिखाई पड़े, पूरे बदन का पर्दा हो जाए, मध्य श्रेणी का हो, ना बहुत ही उत्तम और आला और ना बहुत ही मामूली हो, बहुत फजूल खर्ची करके और हद से तजावुज़ करके ना लाया गया हो, बहुत आला किस्म का ना हो। ये उसका अर्थ नहीं है। इसका अर्थ यही है कि साफ सुथरा हो और मुनासिब हो। इमाम नववी ने ये बात कही है कि जिस प्रकार का वस्त्र वो अपने जीवन में धारण किया करता था उसी प्रकार का उसे कफन दिया जाए। लेकिन ये बात सही मालूम नहीं होती, क्योंकि एक तो इसका कोई प्रमाण नहीं है और दूसरे ये कि दुनिया के जीवन में वस्त्र पहनने वाले कोई बहुत ही उत्तम और आला और महंगा और कीमती पहनता है और कोई बहुत ही मामूली और खराब स्थिति में और खराब किस्म का पहनता है। तो इसलिए कफन में वैसा क्या, कफन तो अच्छा साफ सुथरा सबको दिया जाएगा, तो इसलिए उनकी बात मुनासिब नहीं लगती। कफन से संबंधित ये बात भी याद रहे कि अगर कफन कम पड़ जाए, छोटा पड़ जाए और पूरा लंबा बड़ा कफन, लंबा चौड़ा कफन मैसर ना हो, उपलब्ध ना हो,
تو سر کی اور سے پہنایا جائے گا اور شریر کے جتنے بھاگ تک پہنچ سکے سر کے اور سے کفن پہنا دیا جائے گا، اور پیر کی اور سے جتنا بھاگ کھلا رہ جائے اس پر اذخر یا کوئی اور گھاس ڈال دی جائے گی۔ اس سلسلے میں ایک حدیث خباب پتر ارت رضی اللہ عنہ کی ہے، جو مصعب پتر عمیر رضی اللہ عنہ سے سمبندھت ہے، کہ جب انہیں کفن دیا جا رہا تھا، مصعب رضی اللہ عنہ کو جب کفن دیا جا رہا تھا تو چھوٹا پڑ رہا تھا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آدیش دیا کہ سر کی طرف سے پہنایا جائے اور پیر کا جتنا حصہ کھلا رہے اس پر اذخر نامی گھاس ڈال دی جائے۔ اسی پرکار اس سمبندھ میں حارثہ پتر مضرب رضی اللہ عنہ کی بھی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ میں خباب رضی اللہ عنہ کے پاس گیا اور انہیں پیٹ میں کوئی تکلیف تھی جس کی وجہ سے 7 مرتبہ پیٹ کو داغ رکھا تھا۔ انہوں نے کہا کہ یدی میں نے اللہ کے سندیشٹا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ آدیش نہ سنا ہوتا کہ تم میں سے کوئی ویکتی موت کی اچھا نہ کرے تو میں موت کی اچھا کر لیتا، موت کی تمنا اور آرزو کر لیتا، لیکن اللہ کے سندیشٹا نے اس سے روکا ہے، اس لیے میں ایسا نہیں کر سکتا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ میں نے سوئم کو اس استھتی میں، ایک سمے تھا کہ میری استھتی یہ تھی کہ میرے پاس 1 درہم بھی دھن نہیں تھا، 1 درہم کا بھی میں مالک نہیں تھا، اور آج میرے گھر کے ایک کونے میں 40,000 درہم رکھا ہوا ہے۔ پھر اس کے بعد ان کا کفن لایا گیا، جب انہوں نے اپنا کفن دیکھا تو رو پڑے اور کہنے لگے حمزہ رضی اللہ عنہ، ان کو ان کے کفن کے لیے ایک سادہ سی چادر تھی، انہیں تو پوری طرح کفن بھی میسر نہ آ سکا، پریاپت کفن بھی میسر نہ آیا، اپلبدھ نہ ہوا۔ جب ان کے سر پہ ڈالا جاتا تو پیر کھل جاتا، اور جب پیروں پہ ڈالا جاتا تو سر کھل جایا کرتا تھا، یہاں تک کہ ان کے پیروں پر اذخر گھاس ڈال دی گئی اور سر کی اور کفن پہنا دیا گیا۔ یہ اس حدیث کا الیکھ امام احمد نے اپنی مسند میں کیا ہے۔ یدی ایسی استھتی ہو کہ کفن کم پڑ جائیں اور مردے زیادہ ہو جائیں تو بہت سارے لوگوں کو ایک ہی کفن پہنایا جا سکتا ہے۔ ایک کفن پہنانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کئی لاشیں ایک ہی کفن میں لپیٹ دی جائیں، اس کا صحیح ارتھ یہ ہے کہ اس کفن کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے، ایک ہی کپڑا ہے اس کے کئی ٹکڑے کیے جائیں اور ہر ایک کو الگ الگ کفن پہنایا جائے، اور سر کے اور سے وہ پہنایا جائے، اگر چھوٹا پڑ جائے تو پیر کی اور کھلا رکھا جائے۔ اس سلسلے میں انس رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ جب احد کے یدھ کا دن تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حمزہ رضی اللہ عنہ کے پاس سے گزرے اور ان کا مسئلہ کر دیا گیا تھا، ان کی صورت بگاڑ دی گئی تھی، ناک کان کاٹ دیا گیا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یدی یہ خطرہ نہ ہوتا کہ حمزہ رضی اللہ عنہ کی بہن اور میری پھوپھی صفیہ رضی اللہ عنہا اپنے من میں کچھ سوچیں گی تو میں حمزہ رضی اللہ عنہ کی لاش کو یوں ہی باہر چھوڑ دیتا کہ اسے پشو پنچھی کھا جاتے، اور جب پرلوک کا دن ہوتا، قیامت کا دن ہوتا، تو اللہ تعالی پشو پکشی کے پیٹ سے ان کو دوبارہ جیون دیتا، دوبارہ اٹھا کر کھڑا کرتا۔ بہرحال حمزہ رضی اللہ عنہ کو ایک چادر میں کفن پہنایا گیا۔ جب
सर को ढका जाता तो पैर खुल जाता, और पैर ढका जाता तो सर खुल जाता। अंत में ये तय हुआ, अल्लाह के नबी का ये आदेश आया कि सर की ओर से पहना दिया जाए और पाँव पर इज़खिर घास डाल दी जाए। और आपने हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के सिवा और किसी शहीद की सलात जनाजा नहीं अदा की, और आपने कहा कि मैं इनका गवाह हूँ। उहद के युद्ध में बहुत सारे लोग शहीद हो गए, मरने वालों की एक बड़ी संख्या थी और कफन कम पड़ रहे थे, तो 2 और 3 लोगों को एक ही कब्र में इकट्ठा कर दिया जाता, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते कि किसे कुरान का स्मरण अधिक था, किसे कुरान ज़्यादा याद था, तो उसे लहद में आगे रखा जाता था, और 2 और 3 लोगों को एक ही कफन पहनाया जाता था। ये सुनन अबी दाऊद, सुनन तिर्मिज़ी में ये इस हदीस का उल्लेख है, और इमाम तिर्मिज़ी ने इसे हसन कहा है। इसी प्रकार कफन से संबंधित ये बात भी याद रहे कि शहीद जिन कपड़ों में कत्ल किया गया है वो कपड़े उससे उतारे नहीं जाएंगे, उन्हीं कपड़ों समेत उसे कफन पहनाया जाएगा। वो कपड़े रहेंगे, उसके ऊपर से उसे कफन पहना दिया जाएगा। जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उहद के युद्ध में जो लोग शहीद हुए थे, मारे गए थे, उनके बारे में फरमाया ज़म्मिलूहुम फ़ी सियाबिहिम, उनके लिबास ही में जो वस्त्र वो पहले से धारण किए हुए थे उसी में उन्हें लपेट दो और कफन पहना दो। और कफन के संबंध में मुस्तहब ये है कि एक कपड़े में या एक से ज़्यादा कपड़ों में, उस कपड़े के ऊपर एक कपड़ा नीचे है और उसके ऊपर से एक कपड़ा और डाल दिया जाए, तो ऐसा करना मुस्तहब है, जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसाब रज़ी अल्लाह अन्हु, हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ किया, जैसा कि पीछे इसका बयान हो गया है। और इसी तरह से इस संबंध में एक और हदीस है शद्दाद इब्नुल हाद की। वो कहते हैं कि एक बद्दू अल्लाह के संदेष्टा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेवा में आया और वो आप पर ईमान लाया, मुसलमान हो गया, आपकी पैरवी करने लगा और कहा कि मैं अब अपना सब कुछ छोड़कर हिजरत करके आपके साथ रहना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक सहाबी को उनका ध्यान रखने के लिए कह दिया। जब खैबर का युद्ध हुआ तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सारा धन प्राप्त हुआ, जिसको माले गनीमत कहते हैं। मुसलमानों को बहुत सारा धन प्राप्त हुआ, तो आपने अपने सहाबा में उसे बांट दिया, उसकी तकसीम फरमाई। और ये बद्दू सहाबी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, उनकी जिम्मेदारी थी मुसलमानों के सवारियों को चराना, तो वो चराने गए हुए थे। जब लौट के आए तो उनका हिस्सा भी उन्हें दिया गया। तो वो अल्लाह के संदेष्टा, अल्लाह के पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे और उन्होंने कहा कि मैंने इसे पाने के लिए आपकी पैरवी नहीं की है, मैं आप पर ईमान लाया हूँ। मेरा उद्देश्य यह है कि मैं अल्लाह की राह में कोई तीर आके मेरे हलक पे लगे और फिर मैं शहीद हो जाऊं और फिर मैं स्वर्गवास हो जाऊं, अल्लाह की जन्नत में मुझे प्रवेश मिल जाए। ये मेरा उद्देश्य है, ये मेरा लक्ष्य है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन तस्दुकुल्लाह यसदुक्का, अगर तुम ये बात कहने में, अल्लाह से अपनी बात कहने में सच्चे हो तो अल्लाह ताला इसे सच कर देगा। यानी तुम्हारी जो इच्छा है अल्लाह वो इच्छा पूरी करेगा। कुछ दिनों के बाद की बात है कि एक जंग हुई और फिर ये बद्दू सहाबी को
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کی لاش لائی گئی اور انہیں اسی استھان پر تیر لگا تھا جس کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ میری اچھا ہے کہ مجھے یہاں تیر لگے اور میں اللہ کی راہ میں شہید ہو جاؤں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے پوچھا یہ وہی شخص ہے، یہ وہی وقتی ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں اے اللہ کے سندیشٹا۔ تو آپ نے کہا اس نے جو بات کہی تھی اللہ سے بالکل ستیہ کہی تھی، اللہ نے اسے سچ کر دکھایا۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جبے میں، اپنے وسطر میں یہ بدو صحابی کو کفن پہنایا، انہیں آگے بڑھا کر کے ان کی صلاۃ جنازہ ادا کی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صلاۃ جنازہ میں جو دعا سنی گئی، اللہ سے جو آپ پرارتھنا کر رہے تھے جو سنی گئی، اس میں سے ایک یہ بھی تھا اللہم ھذا عبدک خرج مہاجرا فی سبیلک فقتل شہیدا انا شہید علی ذلک۔ اے اللہ یہ تیرا داس ہے، تیرا بندہ ہے، تیری راہ میں اس نے اپنا دھن دولت سب کچھ چھوڑ کے ہجرت کر لی تھی، اے اللہ اسے شہادت کی موت ملی ہے، اے اللہ میں اس پر گواہ ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساکشی بن رہے ہیں، گواہ بن رہے ہیں۔ اس حدیث کا الیکھ امام نسائی، امام حاکم، امام طحاوی آدی نے کیا ہے، اور حدیث کی سند صحیح ہے۔ اسی پرکار زبیر رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب احد کے دن بہت سارے مسلمان شہید ہوئے تو آپ کو یہ بات پسند نہیں تھی کہ مہلائیں یہاں پر آئیں اور اس درشیہ کو دیکھیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی اور حمزہ رضی اللہ عنہ کی بہن صفیہ رضی اللہ عنہ آ رہی تھی، جو کہ زبیر رضی اللہ عنہ کی ماتا جی تھی۔ اللہ کے نبی نے کہا المرأہ المرأہ، دیکھو یہ کس طرح آ رہی ہے، ایک مہیلا آ رہی ہے۔ تو کہہ رہے ہیں مجھے اندازہ ہو گیا، زبیر رضی اللہ عنہ کہہ رہے ہیں مجھے اندازہ ہو گیا کہ میری ماتا جی صفیہ رضی اللہ عنہ ہی ہوں گی، اس لیے میں تیزی سے ان کی طرف بڑھ کر کے گیا، اور وہ شہیدوں کے پاس پہنچ جائیں اس سے پہلے ہی میں نے انہیں روکا۔ تو انہوں نے میرے سینے پہ ہاتھ رکھ کے زور سے دھکا دیا، اور بڑی بہادر خاتون تھی، بڑی مضبوط اور دلیر خاتون تھی، مہیلا تھی۔ انہوں نے کہا کہ تیرے پاؤں کے نیچے زمین نہ رہے، ہٹ جا میرے سامنے سے۔ تو میں نے کہا زبیر رضی اللہ عنہ جو صفیہ رضی اللہ عنہ کے پتر ہیں، سپتر ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے کہا کہ ماتا جی، امی جان، اللہ کے سندیشتہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کیا ہے، روکا ہے کہ اس سے آگے نہیں بڑھیں گی آپ۔ چنانچہ وہ رک گئیں، اور وہ اپنے ساتھ کفن کے 2 کپڑے لائی تھیں۔ انہوں نے کہا کہ میں یہ 2 کپڑے اپنے بھائی حمزہ کے لیے لائی ہوں، مجھے معلوم ہوا ہے کہ وہ اس جنگ میں قتل کر دیے گئے ہیں، ان کی ہتیا کر دی گئی ہے، انہیں شہید کر دیا گیا ہے، تو انہیں انہی کپڑوں میں کفن دیا جائے۔ کہتے ہیں زبیر رضی اللہ عنہ کہ حمزہ رضی اللہ عنہ کے پہلو میں، ان کے بغل میں ایک انصاری صحابی کی بھی ہتیا ہوئی تھی، وہ ان کی لاش بھی تھی وہیں، اور ان کے ساتھ بھی وہی سلوک ہوا تھا جو حمزہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہوا تھا۔ تو ہمیں اس بات سے لجہ آئی، شرم آئی، حیا آئی کہ ہم حمزہ رضی اللہ عنہ کو 2 کپڑوں میں کفن دیں، اور وہیں دوسرے انصاری صحابی کفن کے بنا ہی رہیں۔ تو ہم نے کہا کہ ایسا کیوں نہ کر لیا جائے کہ ان 2 کپڑوں میں سے ایک حمزہ رضی اللہ عنہ کو دے دیا جائے، حمزہ رضی اللہ عنہ کا کفن بنا دیا جائے، اور دوسرا انصاری صحابی کے لیے کفن بنا دیا جائے۔ کہتے ہیں پھر دیکھا گیا تو ایک کپڑا بڑا تھا اور ایک چھوٹا تھا، تو ہم نے پھر قرعہ اندازی کی، نام نکالا کہ کس کا نام نکل جائے، تو جس کپڑا پر جس کا نام نکلا اسے پھر انہی دونوں میں اس حساب سے قرعہ کے حساب سے، نام نکالنے کے حساب سے، جس کا نام جس کپڑے پہ نکلا اس میں انہیں دفن کر دیا گیا۔ اس حدیث کا الیکھ امام احمد رحمہ اللہ نے کیا ہے۔ تو آج کی سبھا میں
इतनी बातें पर्याप्त हैं और इसी पर हम आज की सभा का समापन करते हैं और हम आशा करते हैं कि ये सभा आपके लिए लाभदायक रहा होगा। वल्लाहु ताला आलम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।